अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, जुगनू मैथ के प्लेटफॉर्म से मैं हूं आपका दोस्त कामरान अली। जुगनू मैथ एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां हम मैट्रिक से लेके जितनी भी आगे मास्टर क्लासेस हैं उनका मैथ पढ़ाते हैं और साथ ही हम जो है इंटरव्यूज़ लेते हैं। आज हम जिस शख्सियत का इंटरव्यू लेने जा रहे हैं वो तहसील सादिकाबाद में उर्दू अदब से जो है वो ताल्लुक़ रखते हैं। रिस्पेक्टेड सर मोहम्मद खालिद खोकर साहब, जो कि इस वक्त इकरा पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज से वाबस्ता हैं। हमारे साथ रहिएगा, कहीं ना जाइएगा। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। कैसे हैं सर आप? अल्हम्दुलिल्लाह जी, बहुत शुक्रिया आपका, बहुत मेहरबानी आपकी सर। थैंक यू सर। सर आज हम आपसे कुछ बातें करेंगे। सबसे पहले तो हम आपका शुक्रिया अदा करेंगे कि आपने जुगनू मैथ प्लेटफॉर्म को जो है वो टाइम दिया। सर आपसे पहला सवाल ये है कि आपने जो अपनी तालीम उर्दू अदब में जो है वो हासिल की, सर इसमें आपका अपना एक जो है वो मोटो था जब स्टार्ट से, या वालिदैन ने कहा था, या सर हादसाती तौर पर आए, या आपने किसी उर्दू अदब महफिल को अटेंड किया वहाँ से आपको शौक़ पैदा हुआ? तो बुनियादी तौर पे मेरे वालिद साहब उनके नंबरदार थे, वो तो चाहते थे कि मैं नायब तहसीलदार भर्ती हो जाऊँ, लेकिन मुझे क्योंकि अदबियात से शुरू से लगाव था, मिलान तबा था, तो मैंने हमेशा उनसे यही कहा कि मैंने या मास मीडिया में जाना है या मैंने एम ए उर्दू करना है। तो अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने मेरी बात को साथ किया, मान लिया, कहते भी ठीक है ज़िंदगी आपकी है। तो मेरा शौक़ था पढ़ाना, क्योंकि मैं समझता हूँ कि तख्लीकी अज़हान को इस फील्ड की ज़रूरत है, इस फील्ड में आना चाहिए, क्योंकि अज़हान की तालीम और तरबियत बहुत मुश्किल काम है। पूरी दुनिया में आप देखें टैलेंटेड लोग, ज़हीन लोग इस पेशे में उतरवाते हैं, क्योंकि ये सीरत बच्चों की सीरत संवारना या अज़हान को संवारना या मतलूबा तब्दीली जो भी है वो लाना बहुत मुश्किल है। इसमें यकीनन टैलेंटेड लोगों को आना चाहिए। ये नहीं होना चाहिए कि जिस आदमी को दुनिया में कोई और काम शौक़ था, अल्हम्दुलिल्लाह मैंने उसे पूरा भी किया। अल्लाह ताला ने इस शोबे में मुझे बड़ी इज़्ज़त दी है। मुझे इस बात पे फ़ख्र है कि मैं स्टार्ट से ही इकरा पब्लिक स्कूल से वाबस्ता हुआ, फिर 92 में जो ही इकरा का कॉलेज बनाया गया मैं उसका तासीसी मेंबर हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, और मुझे इस पे फ़ख्र भी है। सर आप उर्दू के जो है वो माशाल्लाह काफ़ी उर्दू के साथ आपका लगाव है, तो सर उर्दू के हवाले से थोड़ी सी हिस्ट्री अगर आप हमें बता दें कि उर्दू का आगाज़ किस सदी में हुआ और उर्दू जो है इस वक्त आप उर्दू को किस स्टेज पर देख रहे हैं, तालीम के हवाले से, ज़ुबान के हवाले से? मेरा ज़ाती ख्याल है कि इसमें हम हतमी तौर पे तो नहीं कह सकते, क्योंकि मुख्तलिफ नज़रियात हैं उर्दू की तश्कील के बारे में। अमूमन 4 नज़रिए हैं। किसी का ख्याल है कि जी ये जनूबी हिंद में इसको, किसी का ख्याल है सिंध में, किसी का ख्याल है पंजाब में। हर एक के अपने अपने दलाइल हैं, और इस पे माशाल्लाह बहुत अच्छी किताबें भी मिलती हैं जिसमें बड़े आला किस्म के दलाइल दिए गए। बहरहाल एक बात तय है कि मुसलमान किसी भी सदी में किसी भी शक्ल में जब वो हिंदुस्तान के साहिलों पे उतरे तो यहाँ के मकामी लोगों के साथ इख्तलात के साथ मेल जोल से एक नई ज़ुबान यकीनन तश्कील पाई होगी। वो दरअसल उर्दू की इब्तदाई शक्ल थी। यही वजह है कि आज भी हिंदू उर्दू के साथ एक मुआनदाना रवैया रखते हैं, उसे मुसलमानों की ज़ुबान समझते हैं, कहा जा सकता है। सर उर्दू मैंने अक्सर देखा जो उर्दू अदब सीखते हैं वो भी कहते हैं कि अगर आपने अदब सीखना है तो फ़ारसी भी ज़रूर सीखें। उर्दू का फ़ारसी के साथ क्या ताल्लुक़ रहा है, और फ़ारसी जो है वो उर्दू जो फ़ारसी बोलने वाले हैं उनकी उर्दू में क्या खिदमात हैं? बुनियादी तौर पे आप यूँ समझे ना कि अगर खुदा ना खास्ता किसी बच्चे की वालदा फौत हो जाए तो उसको पालने पोसने में बड़ी बहन का बड़ा किरदार होता है। तो उर्दू को पालने पोसने में फ़ारसी का बड़ा किरदार है। आप इसकी बड़ी बहन समझ लें इसको। उसने इसको ज़ख़ीरा अल्फाज बढ़ाने में, और फिर सूफिया कराम जो थे जिनकी उर्दू की तरवीज में एक बड़ी अहम किरदार है, तो वो ज़्यादातर फ़ारसी बोलने वाले थे। फिर हिंदुस्तान में फ़ारसी जो थी वो दफ्तरी ज़ुबान भी थी। इस वजह से भी हम देखते हैं कि उर्दू की तरवीज में, इसकी पर्दाख्त में, इसकी परवरिश में फ़ारसी और उसके बाद अरबी का बड़ा अमल दखल है। सर आपने शेर व शायरी पे भी किताबें लिखी हैं। मैं पूछना चाहता हूँ कि ये शेर व शायरी का सर आपको शौक़ कब से हुआ? शादी से पहले, शादी के बाद? बुनियादी तौर पे तो ये शादी से पहले का मामला है। हुआ यूँ कि कुछ आप पता है कि अंदरूनी हालात बैरूनी हालात का दखल होता है शायर की तख्लीक में। तो अपने प्यारों की, मेरी वालदा की अचानक, जब मैं फर्स्ट ईयर का स्टूडेंट था, अचानक डेथ हो गई। फिर 96 में मेरे वालिद की बेवक्त मौत ने एक मिजाज, पहले भी एक शौक़ तो था लेकिन मैं बहुत ही कम लिखता था, लेकिन वालिद साहब की बेवक्त मौत ने जो एक जुदाई का, हिजर का एक तस्वर जो दिया मुझे,
उसी को एक ख्याली हवाले से लेके फिर मैं शायरी करता रहा। अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी पजीराई मिली। तो बुनियादी तौर पे मैं बाकी अहमदपुरी और ज़हूर चौहान साहब से इसलाह लेता रहा हूँ। मार सगीर अहमद सगीर साहब बड़ा नाम है उर्दू शायरी में, वो भी माशाल्लाह मुआमरत फरमाते रहते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त तक मेरी 2 कुतुब जो हैं, तो ख़ुसूसन अब जो कुछ माह पहले आई है बिला जवाज़, उसको जो पजीराई मिली चाहे दो। सर मैट्रिक के बाद फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर जब बच्चे यानी कि उर्दू पढ़ते हैं तो उनमें आप तो माशाल्लाह एक कॉलेज लेवल के आपकी काफ़ी खिदमात रही हैं और बतौर तदरीसी का काम भी आपने काफ़ी संभाला हुआ है। तो आपको जो मसाइल पेश आ रहे हैं अगर उस पर आप रोशनी डालना चाहें तो। बुनियादी तौर पे मैं समझता हूँ कि इसमें हमारे स्कूलों का बड़ा दखल है। स्कूलों में पढ़ाने वाले असातिज़ा जो हैं वो एक तो चेकिंग वर्क बेहतर नहीं करते, इमला के हवाले से वो बच्चों पे इतनी तवज्जो नहीं देते। यही वजह है कि बच्चे जो है ना उनका लिखने का अंदाज फिर जिस तरह एक पेंसिल से, मार्कर से, बाल पॉइंट से, किसी दौर में हम लोग बड़े खुशखत थे, हमारे बच्चे भी, क्योंकि हम लोगों ने तख्ती इस्तेमाल की हुई थी। तो आजकल के बच्चे जो हैं एक तो उनमें वैसे शौक़ नहीं है, फिर जो रही सही कसर थी वो मोबाइल और उसके ज़ौक़ ने भी मत मार के रख दी है बच्चों की। बच्चे इसमें शौक़ ही नहीं रखते, उर्दू पढ़ने में उनको इतना ज़्यादा, यही वजह दिक्कत, तशरीह याद नहीं कर सकते, यही वजह शेर समझना, हालांकि आम इंसानी जज्बात हैं, समझना इतना मुश्किल नहीं है, लेकिन हमारे तलबा का क्योंकि रुझान नहीं है, यही वजह है कि लिखने में भी उनको मसाइल हैं, इमला ठीक नहीं है, बेहतर नहीं लिखते लफ्ज़ लिखना, क्योंकि शुरू से उनको तख्ती लिखाना नहीं सिखाया गया शुरू में, क्योंकि हमारे यहाँ असातिज़ा पहले बुज़ुर्ग शुरू ही तख्ती से किया करते थे, खुशखत होते थे, कलम होती थी, आजकल वो दस्तूर नहीं रहा। फिर ये है कि बच्चों को आप यूँ कह सकते हैं बेशक टेस्ट बहुत दिए जाते हैं, लेकिन चेकिंग वर्क जो है वो बेहतर ना होने की वजह से मैं समझता हूँ कि बच्चों में बहुत सी उर्दू के हवाले से खामियाँ रह जाती हैं। सर आपके ख्याल में एक पीरियड जो होता है क्लास में, जो एक टाइम टेबल के मुताबिक, वो मेरे ख्याल में मैक्सिमम जो है वो 40 से 50 मिनट का होता है। आपके ख्याल में सर एक क्लास की तादाद कितनी होनी चाहिए जिसमें एक उर्दू टीचर जो है वो अपना काम मुकम्मल करवा सके? मेरा ज़ाती ख्याल है कि अगर एक क्लास में 35 या 40 स्टूडेंट हो तो उस्ताद के लिए भी आसानी है, वो हर बच्चे को एक भरपूर तवज्जो देकर सही तरह उनको गाइड भी कर सकता है, बता भी सकता है, जो भी खामी है उसको पॉइंट आउट भी कर सकता है। इस तरह इतनी तादाद की कापियों को चेक करना, टेस्ट लेके बर वक्त उसे वापस करना, पर्चों को अच्छी तरह जांचना, ये खासा मुमकिन है। लेकिन जो इससे तादाद बढ़ती है तो क्योंकि सीधी सी बात है, मुख्तलिफ इलाकों स्कूलों से आए हुए बच्चे हर एक की, किसी की उर्दू कैसी है, किसी की लिखाई कैसी है, तो क्योंकि लेबर करनी पड़ती है, फिर हमारे असातिज़ा भी जी चुराते हैं उससे, कहते हैं चलो ठीक है जी चल लेंगे। इकरा पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेजेस सर, मैंने रिसेंटली खालिद अकरम साहिब साहब का भी इंटरव्यू लिया था, वो भी हमारा जनाब यूट्यूब पे पड़ा हुआ है, जितने नाजरीन देख रहे हैं हमने लिंक पे उसकी डिस्क्रिप्शन दी हुई है, आप उन्हें भी वॉच कर सकते हैं। सर इकरा पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज, जितने भी मैं उनके स्टाफ मेंबर से मिला हूं आज तक, वो कहते हैं कि जो इज़्ज़त हमें इकरा से मिली है, इकरा कॉलेज से मिली है, वो कहीं और नहीं है। अक्सर टीचर से ऐसे भी मुलाकात हुई है जो वो कहीं और मूव ऑन हो गए हैं, लेकिन वो अभी भी इकरा को याद करते हैं। आज तो सर आप हमारे जो है ना वो कब्जे में बैठे हुए हैं, मैं आपसे पूछूंगा ये क्या वजह है, इकरा में क्या ऐसी चीज़ है जो आपको और कहीं नहीं मिल रही? और आप भी माशाल्लाह आप हम ये भी बताएंगे कि कितने अरसे से आप इकरा से हैं, इकरा के साथ ताल्लुक़ है आपका, और ये भी आप हमें बताएंगे कि कौन सी ऐसी चीज़ है, कौन सी ऐसी वजह है जो आपको कहीं और जाने को आपका मन नहीं करता? वाकई जी ये मेरी खुशकिस्मती है कि मैं 92 से इकरा से वाबस्ता हूँ, बतौर उस्ताद भी और बतौर वाइस प्रिंसिपल भी। तो मेरा जो एक मुशाहिदा है गहरा, क्योंकि हमारे यहाँ तालीम के साथ तरबियत का पहलू बड़ा नुमायाँ है, हम तालीम के साथ तरबियत पे भी बहुत ज़्यादा ज़ोर देते हैं। इसी तरह हम के साथियों का एक जो भी इकरा में आते रहे माशाल्लाह, बहुत से लोग इस कारवां का हिस्सा रहे और आज हमारे साथ नहीं भी है, वो जहाँ भी गए अल्लाह उन्हें कुछ, लेकिन एक बात तयशुदा है कि हमने हमेशा, हमारा ये माटो रहा है कि उस्ताद जो है ना, बतौर उस्ताद उसका एक मकाम है, उसकी एक इज़्ज़त होनी चाहिए। यही वजह है हमने बच्चों को काबिल में हमेशा उस्ताद को प्रेफर किया है, उस्ताद की सेल्फ रिस्पेक्ट को हमेशा बहाल रखा है, अपने सिर्फ कहने की हद तक नहीं, रवैयों से। यही वजह है इतने बेहतरीन रवैये। अब मैं इतने अरसे से वाइस प्रिंसिपल हूँ, मैंने कभी भी इस तरह शो नहीं किया कि मैं आपका बॉस हूँ, नो नॉट एट ऑल। मैं साजा कम्युनिटी में से हूँ,
اس لیے ہمارے یہاں یہی وجہ ہے الحمدللہ یہ پھر ہماری خوش قسمتی بھی ہے کہ اقرا کے کارواں میں اگر کوئی چلا بھی جاتا ہے الحمدللہ اس سے بہتر جو ہے نا اپنے سکلفل استاد ہمیں کیونکہ ہماری نیت صحیح ہے. پھر ہم جس کاز کے لیے کوشاں ہیں وہ بڑا نوبل ہے. ہمارا جو بنیادی مقصد ہے وہ ہے کہ جی لوور اور مڈل کلاس کے بچوں کو تعلیم ایجوکیشن سے آراستہ کیا جائے. ایسے لوگ جو مالی طور پہ وہ کبھی یہ نہ سوچیں کہ جی پیسے نہیں تھے اس لیے ہم بچوں کو اعلیٰ تعلیم دلا نہیں سکے. اقرا کی اس حوالے سے بڑی خدمات ہیں. تو بہرحال میں یہ سمجھ سکتا ہوں, کہہ بھی سکتا ہوں کہ ہمیشہ میں نے اب اتنے سال پیچھے مڑ کے دیکھتا ہوں تو 28 سال سے زیادہ مجھے اقرا میں ہو گئے. میں نے ایک لمحے کے لیے بھی یہ کبھی نہیں سوچا کہ اقرا چھوڑ کے کسی, مجھے بھی بڑی آفرز ہوئیں بڑے پیسوں کیا, لیکن کیونکہ جو رسپیکٹ جو ہے مجھے اقرا سے ملی ہے میں دلی طور پہ آنر دیتا ہوں اپنے انتظامیہ کو, اپنے پرنسپل کو, خالد اکرم سعید صاحب کو, کہ ہمیں احساس ہوتا ہے جیسے ہم ایک گھر کے فرد ہیں. ہر ایک کو بنیادی طور پہ عزت دی جاتی ہے, ان کے مسائل کو ڈسکس کیا جاتا ہے, اور ہم صرف انتظامیہ کی حد تک نہیں اپنی پرسنل کیپیسٹی میں بھی ایک دوسرے کا ساتھ دیتے ہیں, دکھ میں, درد میں اور خوشی میں. شاید یہی وجہ ہے کہ لوگ جو چلے بھی جائیں ان کو وہ رویے یاد رہتے ہیں. سیدھی سی بات ہے. سر اب کچھ باتیں مجھے سمجھ لیں, میں ایف آئی اے سے ہوں. آپ سر ہر سال باہر جو ہے آؤٹ آف کنٹری میں تقریباً وزٹ کرنے کے لیے جاتے ہیں. بزنس کے حوالے سے جاتے ہیں, پیسہ چھپانا چاہتے ہیں, یا آپ وزٹ کرنے جاتے ہیں؟ دیکھیں جی, بنیادی طور پہ یہ بات ہے, کچھ لوگ کہتے ہیں نا کہ استاد بننے میں آج کل لوگ کبات سمجھتے ہیں. اب یقین کریں مجھے اس پیشے میں آ کے بڑا لطف ملا ہے. اب بنیادی طور پہ میں نہ تو پیسے میں وزٹ کرنے جاتا ہوں میرے, اور مزے کی بات ہے میرے مدثر ممتاز میرے ایک بہت ہی پیارے شاگرد ہیں جو عرصہ 23 سال سے سیٹل ہیں دبئی میں. ان کے انسسٹ کرنے پر میں 15 دن دبئی بھی گھمایا, پھر ان کے اصرار پہ میں ان کے ساتھ 15 دن میں ترکی کا وزٹ کرایا. الحمدللہ یعنی اگر آپ اچھے استاد ہیں تو آپ کو بڑی رسپیکٹ ملتی ہے. یہ آج بھی اچھے استاد کی اس شعبے میں بہت سی میں مثالیں دے سکتا ہوں. ہمارے روشاد صاحب میتھ پڑھاتے رہے, جس طرح وہ پڑھاتے ہیں جی جان سے, ایکسٹرا ٹائم دے رہے ہیں, ایون گھر میں بچے آ رہے ہیں, ایون حالانکہ اس دور کا استاد پیسے کے پیچھے بھاگتا ہے لیکن نہیں, الحمدللہ یہی وجہ ہے کہ دلوں میں رسپیکٹ ہے اس طرح کے اساتذہ کی. تو الحمدللہ مجھے بھی یہ گمان گزرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو مقام دیا ہے شاگرد بہت عزت کرتے ہیں. اس حوالے سے میں اللہ تعالیٰ کا شکر گزار ہوں کہ مجھے اس کی توسط سے اور اس پیشے کے حوالے سے بہت عزت ملی ہے. ورنہ میں گھومنے پھرنے جاتا ہوں کیونکہ جیسے حکم خداوند دیا زمین پہ پھیل جاؤ اور میرا فضل تلاش کرو, تو دنیا بہت بڑی ہے, گھومنے پھرنا بھی چاہیے, بندے کو کوہلو کا بیل بن کے نہیں رہنا چاہیے. اور الحمدللہ میرے شاگردوں کا اس میں دخل ہے, یقین کریں میرا اس میں کوئی کمال نہیں ہے. سر آپ کی زندگی میں کافی سارے اسٹوڈنٹس ہوں گے جو آپ سے ماشاءاللہ فیض یاب ہو کے گئے ہوں گے تعلیم کے حوالے سے. جو فیملی ریلیشنز ہوتے ہیں اس میں بھی تو وہ کردار ادا کر رہے ہوتے ہیں جو آپ نے سمجھایا ہوتا ہے. آپ کچھ اسٹوڈنٹس کا نام لینا چاہیں؟ الحمدللہ جی بہت سے ایسے اسٹوڈنٹس ہیں, بلکہ ایک لمبی فہرست ہے, میں کس کس کا نام لوں. ڈاکٹر اویس حمید صاحب ہیں, ڈاکٹر سلیم ایدن صاحب ہیں, ڈاکٹر نواز صاحب ہیں, مدثر ممتاز صاحب ہیں, جو آج ہم نے اس طرح حاجی شفقت صاحب ہیں, ڈاکٹر عادل ہیں, 1122 کے ہیڈ ہیں ڈاکٹر عبدالستار صاحب. تو اقرا کے نقوش ہر طرف ہیں اور وہ آپ کے تخیل پر, آپ کی قوت متخیلہ پر اثر انداز ہوتے ہیں. نتیجہ یہ ہے کہ اچھا شعر بھی تخلیق ہو جاتا ہے, ہر طرح کے شعر. بہرحال میں کوشش کرتا ہوں کیونکہ میں ایک استاد بھی ہوں, میں نے ہمیشہ کوشش کی کہ ایسا شعر نہ لکھا جائے جو معاشرے میں یا بچوں کے مزاج میں بگاڑ پیدا کرے. ہمیشہ کوشش کی ہے اعلیٰ اخلاق کی ترویج کے لیے, بہتر خیالات کی ترویج کے لیے میں نے لکھا ہے. اور انشاءاللہ جب تک زندگی ہے کسی دوست کے ساتھ ایسے کوئی بات ہوئی ہو جہاں مشاعرہ ہوتا ہے, آپ کو ظاہری بات ہے اردو ادب والوں کو انوائٹ کیا جاتا ہے, تو آپ ہر مشاعرے میں جانا پسند کرتے ہیں یا آپ مشاعرے سے جو ہے وہ نہیں جاتے؟ بنیادی طور پہ میں مشاعروں کا شاعر ہی نہیں ہوں, کیونکہ مشاعرے میں آج کل کے مشاعرے جو ہے نا وہ کچھ جانے کی چیز بھی یا جگہ بھی نہیں رہے, کیونکہ مختلف 9 لوگ اکٹھے ہوتے ہیں, کسی کا مزاج کیسا, کسی کا مزاج کیسا. تو میں پھر اتنی طوالت ہوتی ہے رات بھر کے مشاعرے, تو میرا ذرا کچھ طبیعت اس طرح کی ہے کہ پھر الحمدللہ مجھے بطور استاد اللہ نے بڑی عزت دی ہے. تو ایسے لوگ جو یقیناً خواہاں ہوتے ہیں شاعری کے ذریعے عزت کے یا اس کے شہرت کے, تو میرا یہ ماٹو نہیں ہے, اس لیے میں بہت ہی کم جاتا ہوں. ہاں گنے چنے میں جاتا ہوں جہاں میں سمجھتا ہوں میرے مزاج کے اچھے لوگ ہیں,
تو یقیناً وہاں پھر یہ بھی ہے کہ مجھے پتہ ہے کہ 10-11 بجے ختم ہو جائے مشاعرہ، تو اس طرح کے مشاعرے میں یقیناً جاتا بھی ہوں اور حاض بھی اٹھاتا ہوں۔ لاسٹ میں سر جگنو میتھ کی بات کریں گے کہ جگنو میتھ سر آپ بخوبی جانتے ہیں اقرا پوسٹ گریجویٹ کالج کے ایک سینئر ٹیچر راؤ محمد شاہد صاحب نے یہ جو ہے چینل بنایا اور اس پہ کام کر رہے ہیں، میتھ کے حوالے سے زیادہ ہم کام کر رہے ہیں، اور اس طرح کی شخصیت جو بچوں کو موٹیویٹ کرے اور کچھ جو ہے وہ باتیں، ایسی باتیں جو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی عوام تک پہنچنی چاہیے، وہ اس کے حوالے سے ہم انٹرویو کرتے ہیں۔ تو آپ راؤ محمد شاہد صاحب کے بارے میں اور سر جگنو میتھ کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے؟ الحمدللہ جی، مجھے اس بات پہ بڑا فخر ہے کہ راؤ شاہد صاحب کا میں کولیگ رہا ہوں، میرے بہت اچھے ساتھی ہیں۔ تو بنیادی طور پہ میں سمجھتا ہوں کہ مخلص آدمی ہیں، پھر ریاضی کے ساتھ لگاؤ، پھر تعلیم کے ساتھ لگاؤ۔ آپ پتہ ہے، آپ جانتے ہیں ریاضی جو ہے بنیادی طور پہ بہت اہم مضمون ہے۔ کون سا شعبہ زندگی ہے جس میں ریاضی کا کام نہیں ہے؟ آج کل تو ہر شعبے میں جدھر بھی آپ جائیں ریاضی کا بڑا دخل ہے۔ پھر میں نے یہ محسوس کیا ہے کہ راؤ صاحب کی خدمات بڑی بے ریا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ان کا بڑا قابل ستائش کارنامہ ہے، انہوں نے جگنو کا پلیٹ فارم مہیا کر کے بہت سے طلباء کے لیے بہت سی آسانیاں پیدا کر دی ہیں۔ میں سمجھتا ہوں ہمارے ہاں، کیونکہ آپ سب جانتے ہیں ہمارے ہاں بہت سے لوگ ایسے ہیں جو یقیناً ٹیوشن سینٹر میں جا کے ٹیوشن نہیں پڑھ سکتے، اور پھر ان کی آخری امید جو ہے وہ جگنو میتھ کا یہ چینل ہے، اور جس طریقے سے راؤ صاحب یہ خدمت سر انجام دے رہے اور فری آف کاسٹ، اور اللہ تعالیٰ، میں دعا گو اللہ تعالیٰ انہیں جزائے خیر دے۔ بہت بے لوث خدمات ہیں، یہ صرف کہنے کی حد تک نہیں ہے، میں رسمن بھی نہیں کہہ رہا، کیونکہ میں ان کو شروع سے جانتا ہوں، اتنے سال اکٹھے ہم پڑھاتے رہے ہیں، شروع سے میں نے دیکھا ہے بچے گھر جا کے پڑھ رہے ہیں ادھر، اور بچے پیسے لاتے بھی ہیں، کہتے ہیں نہیں بھائی میں نے ویسے ہی پڑھایا آپ کو۔ تو ان کی خدمات اس حوالے سے ہے، یاد رکھی جائیں گی، صرف اقرا کے حوالے سے نہیں۔ میں سمجھتا ہوں جہاں بھی ان کا شاگرد ہے، اور میں نے یہ دیکھا ہے، میرا مشاہدہ ہے کہ جس طریقے سے شاگرد ان سے ملتے ہیں، جس طرح دلی طور پہ ان کی عزت کرتے ہیں، واہ کیا بات ہے، کیا ہی بات ہے۔ پھر میں دعا گو ہوں اس پلیٹ فارم کے لیے، بہت اچھا پلیٹ فارم ہے، اور یہ رہنا بھی چاہیے، اس لیے کہ اس کے توسط سے بہت سے بچوں کو جو یقیناً اپنے والدین کی مالی مسائل کی وجہ سے کسی ٹیوشن سینٹر کا حصہ نہیں ہو سکتے، تو وہ یقیناً اس سے استفادہ کرتے ہیں، اور یہ بہت بڑی خدمت ہے۔ اللہ تعالیٰ اس کے حوالے سے راؤ صاحب اور ان کے متعلقہ جتنے بھی دوست ہیں جو اس میں معاونت کرتے ہیں، ان کی اللہ تعالیٰ انہیں جزائے خیر دے۔ یہ پیاری سی غزل کامران علی کے نام، ربط باہم جو بڑھاؤ تو کوئی بات بنے، ربط باہم جو بڑھاؤ تو کوئی بات بنے، وعدہ کر کے جو نبھاؤ تو کوئی بات بنے، جان دینے کا دکھاوا تو بہت کرتے ہیں، جان دینے کا دکھاوا تو بہت کرتے ہیں، جان دے کر بھی دکھاؤ تو کوئی بات بنے، شہر پر شہر بسا لینے سے کیا ہوتا ہے، شہر پر شہر بسا لینے سے کیا ہوتا ہے، بستیاں دل کی بساؤ تو کوئی بات بنے، بھول جاؤ جو مجھے تم تو کوئی بات نہیں، یہ خصوصاً کامران کے لیے، بھول جاؤ جو مجھے تم تو کوئی بات نہیں، ہاں مجھے یاد نہ آؤ تو کوئی بات بنے، قصر و ایوان تمہارے ہیں مبارک تم کو، قصر و ایوان تمہارے ہیں مبارک تم کو، گھر اگر دل میں بناؤ تو کوئی بات بنے، ایک انسان کی محبت میں گرفتہ خالد، تم خدا کو بھی مناؤ تو کوئی بات بنے۔ بہت شکریہ جی، بہت شکریہ۔ شکریہ سر، آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے جو ہے وہ مجھے ایک غزل ڈیڈیکیٹ کی، اور سر آپ کا یہ بلا جواز جو ہے مجھے بہت پسند آیا، انشاءاللہ میں پڑھوں گا، اور سر سے باقاعدہ میں اس چیز کی اجازت لے رہا ہوں کہ سر یہ جو ہے وہ جگنو میتھ پہ آپ کی یہ جو پوئٹری ہے وہ میں شائع کروں گا، سر کائنڈلی مجھے اس چیز کی اجازت دی جائے۔ باخوشی جی، بالکل، سامعین کے لیے بھی میں بتا رہا ہوں، باخوشی کامران کو اجازت ہے، جس طرح چاہے یہ آپ کی سماعتوں کی خوبصورت سماعتوں کی نظر یہ میرا کلام کرتا رہے، ذہن نصیب یہ میری خوش قسمتی ہوگی۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ جی۔ تو ناظرین، جگنو میتھ کے پلیٹ فارم سے یہ تھے اقرا پوسٹ گریجویٹ کالج کے پرنسپل محمد خالد کھوکھر صاحب۔ میں ان کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے اپنے قیمتی وقت سے ہمیں جو ہے وہ وقت دیا اور ہمارے جو ہے وہ پلیٹ فارم پر ہے۔
میں جگنو کے پلیٹ فارم کا تہ دل سے شکر گزار ہوں. انہوں نے مجھے عزت دی, مجھے وقار بخشا اور مجھ سے بات کی. بہت ناظرین, جگنو میتھ کو سبسکرائب کرتے رہیے گا, دوستوں کو شیئر کرتے رہیے گا, اور اسی کے ساتھ ہی مجھے اور خالد کھوکھر صاحب کو اجازت دیجیے. والسلام.